पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान तजारत बंद हो चुकी है। पाकिस्तान का नुकसान क्यों होगा? काबुल कौन से नए रास्ते तलाश कर चुका है या फिर कर रहा है? और काबुल और दिल्ली का मंसूबा आखिर है क्या? इन चीज़ों के ऊपर हमने आज के इस व्लॉग में बात करनी है। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 14 नवंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पाकिस्तान ने अपने पाँव के ऊपर कुल्हाड़ी मार ली है। अफगानिस्तान जैसे दोस्त को नाराज कर दिया है, अपने तमाम तर राबते मुनक़ता कर लिए हैं और उसका नुकसान ये हुआ है कि अफगानिस्तान के डिप्टी वज़ीर आज़म की तरफ से अपने ताजरों को ये हिदायत दी गई कि 3 महीने का वक्त है। 3 महीने के अंदर अंदर आपने जितने भी ऑर्डर्स पाकिस्तानी मार्केट को या पाकिस्तानी ताजरों को दिए हैं, आप वो ख़त्म करें, वो डील कैंसिल करें और उसका मुतबादल ढूंढें। 3 महीने के बाद भी अगर आपने पाकिस्तान के साथ अपनी तिजारत को जारी उसारी रखा तो अमारात इस्लामी जो है वो आपको मजीद इंटरटेन नहीं करेगी। ये अफगानिस्तान के डिप्टी वज़ीर आज़म की तरफ से अपने ताजरों को हिदायत दी गई और उसके बाद ये बहुत ज़्यादा बातें की गई कि अफगानिस्तान के पास मुतबादिल प्लान भी तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसका जो असल नुकसान है वो पाकिस्तान को ज़्यादा होने वाला है और पाकिस्तान की मईशत तो वैसे ही ज़बूहाली का शिकार है। तो इसलिए पाकिस्तान को अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात को बेहतर रखना चाहिए था और इस सतह के ऊपर नहीं जाना चाहिए था। ये वो बातें हैं जो अफगानिस्तान से मुंसलिक अकाउंट्स करते हुए नजर आ रहे हैं। ये वो बातें हैं जो अफगानिस्तान के नए बनने वाले जो दोस्त हैं, भारत की मैं बात कर रहा हूं, वो आपको करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन इन बातों को जज्बात से जवाब देने के की बजाय मैं ये चाहूंगा कि बिल्कुल आराम से, सुकून से, तहम्मुल से और हक़ाइक़ के साथ आपके सामने ये चीज़ें रख सकूं कि क्या ऐसा पॉसिबल है कि अफगानिस्तान पाकिस्तान को बाईपास करके अपनी तिजारत को, अपनी मईशत को बेहतर कर सकता है? क्या माजी के अंदर हमारे सामने ऐसे एग्जाम्पल है? अफगानिस्तान किन रस्तों को तलाश करना चाहता है या किन रस्तों को ढूंढ कर उनके ऊपर अपनी तिजारत को जारी सारी रखना चाहता है? वो कौन से ऐसे रास्ते हैं जो माजी के अंदर नहीं दोहराए गए या उनका इस्तेमाल नहीं किया गया और अब अफगान तालिबान जो है उनका इस्तेमाल करके अपने मुल्क की मईशत को बेहतर कर सकते हैं? ये तमाम चीज़ें मैंने आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखनी है, लिहाजा आखिर तक मेरे साथ इस वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। तो मामला ये है कि सबसे पहले जो नंबर्स हमारे सामने आते हैं वो क्या है? पहले तो आप ये जान लीजिए ना कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो तजारती हजम है वो किस हद तक है। ये मेरी और पाकिस्तान के किसी इदारे की रिपोर्ट नहीं है, बल्कि वर्ल्ड बैंक की 2023-24 की जो रिपोर्ट है वो क्या बताती है कि अफगानिस्तान के 70% ट्रांजिट रेट अब भी पाकिस्तान से होती है। यानी 2023-24 के मुताबिक मैं ये बात कर रहा हूँ। UN कॉम ट्रेड डाटा ये बताता है कि अफगानिस्तान की 50% से ज्यादा खुराक पाकिस्तान से ही आती है और 80% जो मेडिसिन है, जो फार्मास्यूटिकल्स हैं, जो चीज़ें हैं, वो जो हैं वो भी पाकिस्तान से आती है। यानी आप इससे अंदाज़ा ये लगाइए कि ये बुनियादी चीज़ें हैं जो अफगानिस्तान की या किसी भी मुल्क की आवाम को चाहिए होती हैं और उनका कितना बड़ा हिस्सा जो है वो पाकिस्तान से ही अफगानिस्तान जो है वो मुंतकिल होता है। अब इसके ऊपर आ जाइए कि माजी में अफगानिस्तान की तरफ से, मैं अभी रिसेंटली इन चीज़ों के ऊपर भी आऊँगा, लेकिन जब मैं माजी से चीज़ें एग्जाम्पल आपके सामने रखूँगा तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि अफगान तालिबान ने ये जो जोश खिताबत के अंदर जो जुमले बोल दिए हैं, इनके असरात क्या होंगे? क्या माजी के अंदर भी अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान का इसी तरह तजारती बाइकआउट किया गया? अगर किया गया तो किन रस्तों को इस्तेमाल करने का कहा गया? पहले वो आप सुन लीजिए, फिर आपको आज का जो मौजूदा जो जवाब है वो भी मिल जाएगा। सबसे पहले अगर आप ज़्यादा दूर की बात न करें तो 2016 से ही हम आगाज़ कर लेते हैं। 2016 में मेरे पास जो डाटा है ये बताता है कि अशरफ गनी का टेन्योर था अफगानिस्तान के अंदर और वो ये बयान देते हैं कि हम पाकिस्तान के बगैर तजारत करेंगे और उनका दावा यह था कि बंदर अब्बास, ईरान की जो बंदर अब्बास पोर्ट है वो चाबहार पोर्ट, इसको हम इस्तेमाल करेंगे। लेकिन उसका हुआ क्या कि महज 2 से 3 साल के बाद ही 70% जो ट्रेड थी, 70% ट्रेड थी, फिर भी उसके बावजूद पाकिस्तान से होती रही। दावा क्या था कि हम बंदर अब्बास और चाबहार का रूट इस्तेमाल करेंगे, पाकिस्तान से तजारत को, ताल्लुकात को मुनक़ता कर देंगे और उसके 2 या 3 साल गुजर जाने के बाद ही पाकिस्तान से 70% ट्रेड होती रही, वो उसको रोक नहीं सके। अच्छा, अब आ जाइए 2018 के अंदर क्या हुआ? भारत अफगानिस्तान एयर कॉरिडोर बनाया जाता है कि हम इसके जरिए करेंगे और यहाँ पर ये ऐलान किया जाता है कि हम पाकिस्तान के बगैर भारत को माल भेजेंगे। पहले तो ये होता है ना कि अफगानिस्तान के जो सप्लायर्स हैं, ताजिर हैं, वो उनके लिए स्पेसिफिक तौर के ऊपर वहाँ का बॉर्डर तक उनको लाया जाता है, वहाँ से फिर ट्रक और कंटेनर्स खाली किए जाते हैं, फिर आगे जो सामान है वो भारत पहुँचा दिया जाता है। तो जब पाकिस्तान अफगानिस्तान के ताल्लुकात उस वक्त भी ख़राब हुए तो उस वक्त फिर ये ऐलान किया गया अफगानिस्तान साइड से कि हम एक फ़ज़ाई एयर कॉरिडोर बना देंगे, फ़ज़ाई कॉरिडोर बनाएंगे और उससे हम अफगानिस्तान जो है वो भारत के साथ तिजारत करेगा और भारत अफगानिस्तान के साथ तिजारत करेगा। तो ये काम भी हुआ। इसमें क्या हुआ? इसमें जो
کرایہ تھا، جو ایکسپینس تھا، ظاہر فضائی رستہ تھا، اس میں 5 گنا مہنگا ہو گیا۔ تو جب آپ کی لاگت اتنی آ رہی ہو ایک چیز کو وہاں بھیجنے کے اندر، تو ظاہر ہے پھر اینڈ یوزر کے اوپر ہی سارے اثرات آتے ہیں، پھر جو بھیج رہا ہے اس کو بھی کچھ خاص بچت نہیں ہوگی۔ تو پھر ہوا کیا کہ محض 1 سال کے بعد ہی اس آپریشن میں یہ جو بڑے فخر اور جوش کے ساتھ ایئر کوریڈور بنایا تھا، اس کے اندر 60% کمی آ گئی، اور یہ بھی منصوبہ جو ہے یہ بھی کینسل ہو گیا۔ اب آ جائیے 2020 کے اندر کیا ہوا۔ اس میں افغانستان نے کہا کہ ہم مزار شریف سے ازبکستان اور ترکمانستان جو روٹ ہے ہم یہ استعمال کریں گے، لیکن اس کے اندر کیا ہوا، یہاں پر سیکیورٹی مسائل کا سامنا بہت زیادہ کرنا پڑا، اخراجات بہت زیادہ بڑھ گئے، انفراسٹرکچر یہاں پر کچھ اچھا جو ہے وہ خاص کو ڈیولپ نہیں ہے، پہاڑی ہیں، مشکل رستے ہیں، پھر یہاں پر سردی کے موسم کے اندر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر برف پڑتی ہے، برف سے پورے پہاڑ جو ہیں یہ ڈھک جاتے ہیں، تو یہ بھی کوئی لمبا کوئی سسٹینیبل روٹ نہیں تھا، اس کو بھی کینسل کرنا پڑا۔ پھر اس کے بعد آ جائیے ابھی اس موجودہ اگزامپل کے اوپر 2021 سے 2024، یعنی ابھی 2025 کر لیں۔ افغان حکام کی طرف سے افغانستان کے جو ڈپٹی وزیر اعظم نے جو بیان دیا کہ ہم پاکستان پر انحصار کم کر دیں گے اور ہم پاکستان کا متبادل ڈھونڈیں گے اور اپنے تاجروں کو ہدایت بھی دے دیں۔ کیا متبادل ہے؟ یہ وہی روٹ ہے، وہی چیزیں ہیں جو اشرف غنی کے دور میں ہوتی رہیں، جو عبداللہ کر چکے ہیں۔ انہیں تو امریکہ کی حمایت بھی حاصل تھی، وہ سب کچھ وہ کر چکے، مگر اس کے باوجود بھی وہ پاکستان کے اوپر انحصار اپنا ختم نہیں کر سکے، کیونکہ انہیں پاکستان ہی سب سے سستا، سب سے مؤثر اور سب سے مستحکم روٹ ملتا ہے۔ اس کے علاوہ دنیا کے اندر ان کے پاس کوئی متبادل روٹ نہیں ہے۔ اگر افغان حکام اگر جو اس سے پہلے اشرف غنی عبداللہ اگر وہ نہیں کر سکے، تو ایسی کون سی چھڑی افغان حکام کے پاس ہے جسے وہ کریں گے، کیونکہ رستے تو یہی ہے۔ آپ جغرافیہ تو چینج نہیں کر سکتے۔ ایسا تو نہیں ہے کہ افغان طالبان اب کابل کے اوپر ان کی رجیم آئی ہے، قابض ہوئے ہیں، تو وہ کوئی نیا جغرافیہ لے کر پیدا ہو گئے ہیں یا آگے ہے اور نیا جغرافیہ انہوں نے ڈیولپ دے دیا ہے، اور افغانستان کے اندر انہوں نے سمندر بھی پیدا کر دیا ہے، لینڈ لاک والا معاملہ جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ جغرافیہ تو وہی ہے جو اشرف غنی کے دور میں بھی تھا، جو عبداللہ کے دور میں بھی تھا۔ تو اس میں بھی جو افغانستان ہے وہ متبادل راستے کون سے ڈھونڈ رہا ہے؟ اس کے اندر بھی جو سب سے پہلے آتا ہے وہ ایران کا بندر عباس ہے۔ پھر اس کے بعد اس میں آپ کو پتا ہے کہ امریکی پابندیوں کی وجہ سے یہاں پر فیس کس حد تک زیادہ ہے، اور بھارت گو کہ اس کو فنڈنگ کر رہا ہے، چیزیں کر رہا ہے، مگر وہ بھی ایک چھوٹے سے ٹائم کے لیے، اس سے زیادہ وہ انٹرٹین بھی نہیں کر سکتا۔ پھر اس کے بعد آ جائیے ازبکستان، کرغزستان، قازقستان والے روٹس کے اوپر، اس کے اندر وہی مسائل ہیں، مہنگی لاجسٹک ہے، سیکیورٹی کے شدید قسم کے مسائل ہیں، لمبا سفر ہے، کمزور معیشت والے ملک تو ویسے ہی برداشت نہیں کر سکتے۔ تو یہ وہ تمام وہ چیزیں ہیں جو ماضی سے لے کر ابھی تک سینیریو جو ہے یہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اور بتانے کا مقصد یہ ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ یہ کوئی نیا بیان جو ہے وہ افغان طالبان نے دیا اور پاکستان نے اپنے پاؤں پر کلہاڑی مار لی، پاکستان کا بڑا نقصان ہو جائے گا۔ میں پھر کہوں گا کہ تجارت 2 ملکوں کے درمیان اگر بند ہوتی ہے تو ایسا ہرگز بھی نہیں ہے کہ پاکستان کا 1 روپے کا بھی نقصان نہیں ہوگا، پاکستان کا بھی نقصان ہونا ہے، لیکن جس حد تک افغانستان کا نقصان ہونا ہے ویسا پاکستان کا نقصان نہیں ہوا نا۔ اور پھر دوسری بات بہت زیادہ ان اکاؤنٹ سے یہ بھی کی جا رہی ہے کہ چونکہ پاکستان نے افغانستان کے ساتھ تعلقات کو منقطع کر دیا ہے، تو لہٰذا پاکستان اب سینٹرل ایشیا کی مارکیٹ تک رسائی حاصل ہی نہیں کر سکتا، افغانستان کو بائی پاس کر ہی نہیں سکتا۔ اچھا، یہ بھی خام خیالی ہے۔ اچھی بات تو یہی ہوتی ہے کہ افغانستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہوتے ہیں، لیکن افغانستان آپ کو پتہ ہے کہ اس نے امن دشمنوں کو پناہ دی ہوئی ہے، اقوام متحدہ کہہ رہا ہے، امریکہ کہہ رہا ہے، عالمی دنیا کہہ رہی ہے، لیکن وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن کیا پاکستان افغانستان کو بائی پاس نہیں کر سکتا سینٹرل ایشیا کی مارکیٹ تک رسائی کے لیے؟ اس کے پاس بھی ہمارے پاس ڈیٹا موجود ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ چین کے راستے خنجراب سے کاشغر روٹ جو ہے سی پیک کے شمالی حصہ پاکستان کو براہ راست چین، قازقستان، کرغزستان، تاجکستان سے جوڑتا ہے۔ افغانستان اس روٹ میں 0 ریکوائرمنٹ ہے۔ یہ وہ روٹ ہے، اور یہ جواب میں نے اس لیے ضروری دینا سمجھا کیونکہ میں رات سے بہت زیادہ اکاؤنٹس کے اوپر یہ باتیں سن رہا ہوں کہ پاکستان کا راستہ سینٹرل ایشیا کی مارکیٹ تک ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا، پاکستان اپنے پاؤں پر کلہاڑی مار دی، افغانستان تو ہے وہ تو اب ایئر کوریڈور بنا لے گا انڈیا کے ساتھ، افغانستان جو ہے وہ ایئر کوریڈور بنائے گا سعودی عرب کے ساتھ، ازبکستان، کرغزستان میں جائے گا سامان۔ بھائی یہ سب کچھ آپ کر چکے ہیں پہلے، ایسا نہیں ہے کہ ابھی آپ نے کرنا، آپ یہ کر چکے ہیں، سسٹینیبل نہیں رہا، آپ سال کے اندر ہی واپس آئیں گے، اور بہت کم ٹائم پیریڈ کے اندر آپ نے واپس آنا ہے، کیونکہ پاکستان جیسے جو فوائد ہیں، جو بینیفٹس ہیں، وہ آپ کو کسی اور ملک نے دینے بھی نہیں ہیں۔ تو یہ تمام تر وہ ڈیٹا ہے، چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب